इस वक्त हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं वो एक्स मुस्लिम है, उनका नाम इमरोज आलम है। इनसे जानेंगे, बात करेंगे कि एक्स मुस्लिम होने का सबसे बड़ा कारण इनका क्या रहा, इस्लाम छोड़ने का सबसे बड़ा कारण क्या रहा और अब ये किस धर्म में है, वो भी हम इन्हीं से सीधे जुड़कर आपको सुनवाएंगे, दिखाएंगे। पहले अपना शुभ नाम बताइएगा, क्या नाम है आपका? मेरा आईडी नाम तो सरफराज अहमद है। वैसे एक्स मुस्लिम मैं राइटर हूँ, तो एक्स मुस्लिम के नाम से लिखता हूँ। आप एक्स मुस्लिम क्यों बने, इस्लाम क्यों छोड़ा आपने? इस पर मैं सर जी बहुत कुछ बोल चुका हूँ, बहुत सारा। अब इस पर तो बोलते हुए आलस आने लगा। बस इतना कह दें, जब मुसलमान होते हैं तो इस्लाम में दो ही चीजें हैं, अल्लाह का डर और सेक्स। तो कहता हूँ मैं पहले था सेक्स मुस्लिम, अब हूँ एक्स मुस्लिम। बहुत बढ़िया। पहले सेक्स मुस्लिम और अब एक्स मुस्लिम। जी, मतलब ये जो और मुसलमान है वो सेक्स मुस्लिम, सब सेक्स मुस्लिम है। ऐसा काहे बोल रहे हैं महाराज? ऐसा कहाँ बोल रहे हैं, एक नहीं चार एक साथ बीवियां कर लो, 7 तक चले जाओ, और चाचा की, फूफी की, खाला की, मामा की या मुंह बोली, मतलब सब जायज है। कहीं तो कोई रिश्ता बचना चाहिए था ना, कहीं तो कुछ छूट होनी चाहिए थी ना। बस सगी बहन है तुम्हारी, और कोई बहन ही नहीं है। मुंह बोल एक बच्ची गोद ले लो जो इस्लाम इजाजत देता है, बेटी बना के पाल लो, बाद में उसी से शादी कर लो। एक फीमेल भी ऐसा कर सकती है, एक लड़की गोद लो और जब वो बड़ा हो जाए लड़का, सेक्सुअल एक्टिविटीज आ जाए तो उससे शादी कर लो। क्योंकि ये तब से हराम हुआ मुंह बोला रिश्ता, जब से हमारे प्यारे प्यारे आका, जिनके सदक़े में दुनिया बनी है, जो रोल मॉडल कहलाते हैं, हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब अपने ही मुंह बोले बेटे की बीवी पे दिल आ गया हजरत ज़ैनब पे, तो आयत उतर गई कुरान में कि मोहम्मद तुम में से किसी का बाप नहीं है। अच्छा। तब से ये मुंह बोले रिश्ते हराम हो गए। इसीलिए कहना है मेरा, पहले था भाई सेक्स मुस्लिम, अभी हूं मैं एक्स मुस्लिम। अच्छा, मैंने आपका जब जंतर मंतर पे आप थे, मैं उस दिन भी मौजूद था वहाँ पे, लेकिन उस दिन मेरी और आपकी वार्तालाप नहीं हो पाई। वो एक कारण रहा, आपने वहाँ पे कुछ आयतों का जिक्र किया और आपने कहा कि ये पूरी तरीके से बैन कर देनी चाहिए। ऐसा क्यों? उन आयतों में ऐसा क्या लिखा है जो आप बैन करने की मांग कर रहे हैं? ऐसी एक आयत नहीं है, बहुत सारी आयतें हैं। देखो, वो आयतें भारतीय संविधान के अनुसार, अगर मैं आपको या आप मुझे, कोई भी किसी को वो शब्द, वो अल्फाज, वो चीजें, वो बातें बोलते हैं तो संविधान के मुताबिक उन पर केस हो जाएगा, उन पर मुकदमा हो जाएगा, आपकी जमानत नहीं हो पाएगी। ऐसी ऐसी धमकियां हैं, ऐसी ऐसी घिनौनी चीजें हैं। अल्लाह काफिरों की, मुशरिकों की, मुनाफिकों की बहन बेटियों से सेक्स करने की, सेक्स स्लेव बना के रखने की परमिशन दे रहा है। एक तरह से अल्लाह रेप करा रहा है और हमारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे अंजाम दे रहे हैं। सूरह अहज़ाब की ये 50वीं आयत, यानी ये 50वीं आयत, चैप्टर 33 है, आयत 50। आप देख लीजिए क्या कह रहा है अल्लाह कह रहा है कि ए नबी, हमने तुम्हारे लिए जायज कर दी तुम्हारी चाचा की बेटियां, फूफी की बेटियां, खाला की बेटियां, मामा की बेटियां। बेटी भी नहीं, बेटियां। कौन कह रहा है ये? अल्लाह कह रहा मोहम्मद साहब को। और फिर अल्लाह ये भी कह रहा है सूरह अहज़ाब में कि जो जिनके मेहर चुकाए उनके अलावा, जो बीवियां उनके अलावा, ये लोंडिया भी जायज कर दी है। ठीक है। और फिर यहाँ तक के आ जाती बात, हद ही हो जाती, कोई औरत चाहे तो हिबा भी कर सकती है। हिबा माने कहे कि ए नबी मोहतरम, जहाँ के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि मैं जो हूँ अपने आप को गिफ्ट करना चाहती है आपको, तो मोहम्मद को कोई गिफ्ट भी कर सकती है, कोई लड़की, कोई औरत, कोई खातून। और ये भी आयत उसी आयत में है कि ए नबी, ये एजाज़ो इकराम सिर्फ हमने तुम्हारे लिए उतारे हैं, तुम्हें बख्शे। और ईमान वाले को इस तरह से नहीं कर सकती कोई गिफ्ट करना चाहे, उसके लिए लोंडी वोंडी का कॉन्सेप्ट है। इस्लाम में पूरे में सेक्स और क्या है। आप आ जाइए सूरह अल बकरा की 223 आयत, उसमें तो साफ तौर से अल्लाह कह रहा है कि औरतें तुम्हारी खेती है, आगे से घुसो या पीछे से। अननेचुरल सेक्स की परमिशन दे रहा है अल्लाह। ये अल्लाह है, अननेचुरल सेक्स के लिए कह रहा है। हाँ, फिर बात आ जाती मदरसे में। अरे भाई, मदरसे में जब ये काम हो रहा है, एक मेल का फीमेल का पिछला पार्ट जो है, प्राइवेट पार्ट, वो जिस काम के लिए दिया वो दोनों का सेम है। जब अल्लाह सूरह अल बकरा में परमिशन दे रहा है तो इसमें क्यों नहीं? तो मदरसे में कर सकते, लड़का लड़की कोई भी ऊपर तो चाहे। तो ऐसी ऐसी अल्लाह, ऐसी ऐसी हरकतें, ऐसी ऐसी बातें कर रहा है।
ایک چیز نہیں ہے اسلام میں جو ہوتے ایک پرتھا ہے حلالہ، جیسے حلالہ بول دیتے ہیں. میں نے سنا ہے. حلالہ خالی لوگ یہ جانتے ہیں کہ آپ نے کسی طلاق دے دیا، پھر کسی سے شادی کرا دی اور وہ صبح کو اٹھ کے طلاق دے دے گا اور پھر بس ہو جائے گا. یہ حلالہ نہیں ہے. حلالہ جو ہے، حلالہ کے لیے محمد صاحب نے لعنت بھیجی ہے. اب یہ کہتے ہیں حلالہ والوں کے لیے تو کرنے والوں پر لعنت بھیجی ہے، لیکن وہ کون سے حلالے پر لعنت بھیجی ہے؟ جو طلاق دینے کی سوچ کے ساتھ کیا جائے، بلکہ آپ کو طلاق دینے کی سوچ کے ساتھ نہیں کرنا حلالہ. آپ کو محمد صاحب کی حدیث ہے صحیح البخاری کی 2639 بھی ہے، 5261 ہے شاید ایک، ہاں، تو اس میں صاف طور سے محمد کہہ رہے ہیں کہ جب تک تم اس کا مزہ اچھے سے چکھ نہ لو تب تک طلاق نہیں دینی. مطلب اس کی زندگی برباد، تباہ و برباد کر دو، ختم کر دو پوری طریقے سے، عزت و آبرو سب لوٹ لو. جب تمہارا دل بھر جائے، وہ ہسبینڈ جو شادی کرنا چاہتا تھا، غلطی کو اپنی سدھارنے کے لیے بھیجا تھا، اب اس کا بھی من بھر جائے گا، اب کیا اس سے میں شادی کروں گا، اس کے تو اتنی یوز ہو چکی ہے، اب وہ جائے تو کہاں جائے. کیا ہے سیکس کے علاوہ اسلام میں؟ سیکس مطلب سیکس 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 صرف. اسی لیے میں کہتا ہوں بھائی، میں پہلے تھا سیکس مسلم اور ابھی ہوں دوستوں ایکس مسلم. اچھا، یہ بتائیے کہ کافر شبد کا جہاں پہ ذکر ہے قرآن میں، اس کے کیا معنی ہوتے ہیں عام لوگوں کے لیے؟ جیسے یہ ہیں بھگواداری ہیں، ان کے لیے کیا معنی ہوتے ہیں؟ دیکھیے، 4 لوگ ہیں، چاروں کے لیے سیم ٹو سیم سزا ہے، جو جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جلیں گے. کافر، مشرک، منافق اور مرتد. کافر وہ جو یہ بڑے اچھے سے جلیبی بناتے ہیں، کہتے ہیں کہ نہیں جی کافر تو وہ ہے کیا بولتے ہیں جو کسی کو نہیں مانتا، ناستک کو کہتے ہیں. ہندو تو کسی کو مانتا ہے نا، اس لیے تمہارے لیے کافر نہیں کہا گیا. تو ہندو بھائی ہمارے کیا ہوتے ہیں، وہ خوش ہو جاتے ہیں. عربی تو بیچاروں کو آتی نہیں، پتہ نہیں کچھ عربی تو کسی کو جلدی مسلمانوں کو نہیں آتی. آپ مجھ سے کہ عربی میں بات کر لو، کسی میں بھی نہیں کر سکتا. لیکن میں نے آیتیں تو بہت ساری سنی ہے جو لوگ سنا دیتے ہیں مائک پہ. نہیں وہ رٹا وہ الگ ہے، الگ وشے. میں آپ کو 50 آیتیں سنا دوں گا ایسے تو رٹے والی. لیکن اگر آپ مجھ سے کہیں میں میننگ کیسے بتاؤں گا جو مجھے اردو سے پتا ہے. تو کافر کس کو کہتے ہیں؟ کافر جو ناستک ہو گیا وہ بھی جہنم میں جائے گا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. اور آپ ہیں ہندو، کسی کو مانتے ہیں، تو آپ ہیں مشرک. مشرک جو اللہ کے سوا کسی اور کو مانتا ہے. جیسے کافر کا گناہ معاف نہیں ہو سکتا، ایسے مشرک کا بھی گناہ معاف نہیں ہو سکتا، اور آپ بھی سدا سدا جہنم میں جائیں گے. ٹھیک ہے. اور ایک ہے منافق. پھر منافق جو ڈر کے دباؤ میں آ کے باہر سے اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کر دے، جیسے کوئی آپ سے مار مار کے کھیر کھلوائے کہ بھائی کلمہ پڑھ لو، آپ کہہ دیں حاجی میں بن گیا، اور اندر سے آپ وہی ہیں، کافر کے کافر ہیں، مشرک کے مشرک ہیں، یعنی منافق. تو آپ کو بھی جہنم میں جانا، ہمیشہ کے لیے رہنا. اور ایک آتا ہے پھر مرتد. میں ہوں ایکس مسلم، میں نے اسلام چھوڑ دیا، تو میں ہو گیا مرتد. میری بھی سزا وہی ہے، کافر کی بھی سزا وہی ہے، مشرک کی بھی وہی ہے، منافق کی بھی وہی. فرق کیا ہے؟ سر میں ایک سوال آپ سے یہ کرنا چاہتا ہوں، جو ابھی لیٹسٹ میں نیوز چل رہی ہے، جو کشمیر کے اندر ہمارے ہندو بھائی مارے گئے اسلام اور مذہب کو لے کر، انہوں نے کلمہ بھی پڑھوایا، اور اس کے بارے میں بھی آپ کو کچھ بتائیے. اور یہ جو 72 حوروں کا جو سپنا ہے، اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ 72 حوریں ملتی ہیں؟ کسی نے آپ بتایا ہے یا کہ یا نہیں ملتی ہیں؟ اور کیا کیسے کیا مطلب جو ہے پروسیس ہے اس کا؟ جی پہلے ان کو بتائیے کہ 72 حور کا کیا کنسپٹ ہے آپ کے، آپ نے جو پڑھا، آپ نے جو جانا اسلام میں، اس کے انوسار. دیکھیے 72 حور کا کانسیپٹ ایک لائن میں تو یوں آ جاتا ہے، جنت میں ملے گی، زندہ وہاں جا نہیں سکتا، مرا ہوا بتا نہیں سکتا. تو اب کریں تو کیا کریں، معاملہ بیچ میں ہے. لیکن ایسی کوئی بات، جیسے کہتے ہیں ہندو میں دوسرا جنم، پنرجنم ہے نا، تو پنرجنم والے تو بہت سارے لوگ ملے ہیں. وہ باتیں بھی سچی ہوئی، وہاں پیدا ہوئے تھے، وہ ماں تھی، وہ باپ تھا، وہ بہن تھی، وہ بھائی تھا، وہ تو پورے ہوئے. لیکن جنت سے تو کوئی